बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद रमज़ान। आप देख रहे हैं रमज़ान व्लॉग यूट्यूब चैनल। ख़वातीन और हज़रात, आज की जो वीडियो है मैं इसमें आप लोगों के साथ दो न्यूज़ शेयर करने जा रहा हूं। दोनों बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ हैं। पहली खबर तो ये है कि पाकिस्तान में ख्वाजा सराओं की सुनी गई और ख्वाजा सराओं का जो हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 2020 था जो मंजूर हो चुका है, उसकी नोटिफिकेशन जो है वो भी जारी हो चुकी है। और दूसरी खबर कि एक पढ़ा लिखा पोस्ट ग्रेजुएट जिसने लेक्चरशिप के लिए पीसीएस में अप्लाई किया और उसकी दरख्वास्त जो है वो रद्दी की टोकरी में उस इदारे ने फेंकी। उस ख्वाजा सरा ने हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की और उस पर अमल हुआ और आगे जो उसको जो इसका सिला मिला उसकी जो अगली जो बातें हैं वो इसी वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगा। तो मेरे चैनल पर वो नए लोग, मर्द हो या ख़वातीन हो या ख्वाजा सरा हो, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल के आइकन को दबा दें ताकि हर नए आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए आपको खबर की तरफ ले चलता हूँ कि पाकिस्तान में ख्वाजा सरा जो हैं जो कसीर तादाद में रहते हैं और इन लोगों के अपने मसाइल हैं, इनके हकूक़ हैं और ये मसाइल में भी गिरे हैं और इनके हकूक़ हैं उनकी भी पामाली होती है। पाकिस्तान को बने हुए 73 साल हो गए और हर जो इस मुल्क का हुक्मरान है उनके पास ये अपने जायज़ मुतालबात लेके है और इन लोगों ने इनके जायज़ मुतालबात को एक लॉलीपॉप कहकर टाल दिया। तो पाकिस्तान की जो मौजूदा गवर्नमेंट है, इमरान खान पीटीआई हुकूमत के जो कायद हैं, जो वज़ीर आज़म हैं, उनके पास ख्वाजा सराओं का वफद गया और अब इमरान खान के साथ इन्होंने जो मुतालबात रखे, इमरान खान साहब ने उनके मुतालबात को ठंडे दिल से सुना और इसके लिए एक कमेटी तश्कील दी और इस कमेटी में जो इनके मुतालबात थे जायज़, जिन पर इम्प्लीमेंट हो सकता था, वो लिखे गए। और जब ये मुतालबा लिखे गए तो सबसे पहले तारिक मंसूर एडवोकेट ने इन मुतालबात के लिए सिंध हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की। वहाँ पर ये सबमिट होकर असम्बली में गए, असम्बली में इस पर बहस हुई और मंजूरी के बाद अब इनका जो ख्वाजा सराओं का हकूक़ तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 2020 है जो मंजूर हो चुका है और उसका नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। तो इस वक्त पाकिस्तान में जो ख्वाजा सरा जो काफ़ी कसीर तादाद में रहते हैं और आए रोज़ जो इन पर तशद्दुद के वाक़यात रूनुमा होते हैं और आए रोज़ ख़बरों में इनकी कोई ना कोई खबर होती है तशद्दुद भरी, और इन तशद्दुद में कुछ ख्वाजा सरा ऐसे भी होते हैं जो किसी जुर्म का मुर्तकब हो जाते हैं। तो पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो हरकत में आती है, पुलिस हरकत में आती है और इनको अरेस्ट करती है। फिर इनकी जो इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो इनकी इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो इनके साथ रवैया बनाया जाता है, जिस तरह इनकी इन्वेस्टिगेशन होती है और इन्वेस्टिगेशन में जो इनकी इज़्ज़त नफ्स की तकरीम की जाती है, जो इनके हकूक़ की पामाली की जाती है, इन पर जो पाकिस्तान की पुलिस तशद्दुद करती है, वो एक बहुत बड़ा अफसोसनाक अमल होता है। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए ख्वाजा सराओं ने इमरान खान से ये डिमांड की। तो उसमें जो अब ये इसका नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और इसकी पहली जो शिक है वो ये है कि जब भी कोई ख्वाजा सरा किसी जुर्म का मुर्तकब होता है तो पंजाब पुलिस का कोई भी मर्द एहलकार उनको गिरफ्तार नहीं करेगा, बल्कि इसी महकमे में मौजूद इन्हीं जेंट्स का जो ख्वाजा सरा होगा वो इनको गिरफ्तार करेगा और इनको जब इनकी इन्वेस्टिगेशन हो गई तो वही जो इनका जेंट्स होगा वही इनकी इन्वेस्टिगेशन करेगा और इनको जब थाने में रखा जाएगा तो उनके लिए अलहदा बैरक होगी, इनके लिए अलहदा वाशरूम होगा।
خواجہ سراؤ کو دیگر جو ملزمان ہوتے ہیں چاہے مرد ہو یا خواتین میں ان کے ساتھ نہیں رکھا جائے گا۔ اور پاکستانی حکومت نے یہ جب ان کی تاریخ ہوگی یا ان کو جیل بھیجا جائے گا ان کے علیحدہ وین ہوگی، اور خواجہ سراؤں کو حکومت جو ہے وہ مفت میں وکیل مہیا کرے گی، اور جیل کے اندر جب ان کو سزا ہو جائے گی تو ان خواجہ سراؤں کے لیے علیحدہ ایک بلاک ہوگا، اور جس کی واش روم بھی دوسرے قیدیوں سے علیحدہ ہو گئے۔ اور خواجہ سراء جو ہیں اگر ان کو کسی سے کوئی شکایت ہو تو ان کے لیے وفاقی محتسب ہوگی جس کا نمائندہ خواجہ سراء ہوگا، جو ان کی شکایات بھی سنے گا، ان کی شکایات کا ازالہ بھی کرے گا۔ اور دوسری کہ خواجہ سراء کو جب دیگر محکموں میں اگر کسی محکمے میں جاتے ہیں تو یہ لائن ایک ان کے لیے علیحدہ لائن ہوگی، اور وہ محکمہ ان کو اپنا پروٹوکول لازمی دے گا۔ اور جتنے بھی خواجہ سراء ہیں وہ جب پہلے حج پر جاتے تھے چھپ چھپ کے جاتے تھے، بڑے پیسے دے کر حج عمرے کے لیے پہنچ جاتے تھے۔ اب جب یہ حج اور عمرے کے لیے جائیں گے تو حکومت جو ہے ان کو جو ہے نا پوری سہولتیں مہیا کرے گی۔ اور حکومت نے اب اگلا جو پیکج جو اس سے پہلے بھی میں نے ویڈیو دی تھی کہ خواجہ سراء جتنے بھی ہوں گے ان کے لیے حکومت نے مفت تعلیم کا بندوبست کیا ہے، ان کو مفت نوکریاں دینے کا بھی جو ہے نا بندوبست کیا ہوا ہے۔ اور یہ جو خواجہ سراء ہوتے ہیں جب کسی گھر میں پیدا ہو جاتے ہیں تو وہاں پر ان کو جو آخر ایک دن ان کی دلیل سے ان کو جو ان کے والدین ہوتے ہیں گھر سے باہر ہی پھینک دیتے ہیں، جو اپنی انسلٹ سمجھتے ہیں اپنی اولاد کو، اپنے خواجہ سراء کو گھر میں رکھتے ہوئے۔ تو یہ جب گھر سے نکلتے ہیں تو در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، تو حکومت ان کے لیے جو ہے نا وہ دارالمان بھی قائم کرنے جا رہی ہے، جہاں بوڑھے خواجہ سراء رہیں گے وہاں جو نئے جو خواجہ سراؤں کے جو گھر تھے بھاگ جاتے ہیں تو وہ وہاں پر رہیں گے۔ تو حکومت نے ان کے لیے پڑھائی کا بھی بندوبست کیا، ان کو مفت کتابیں بھی دے گی، ان کی نوکری کا بندوبست بھی کرے گی۔ یہ ایک بہت اچھی عمران خان نے ان کی سنی ہے، اور ان کے لیے جو اب ان کے جو مطالبات مانے جا چکے ہیں تو اس پر امپلیمنٹ کرنا وزیر اعظم عمران خان ہو، چاروں صوبوں کے جو وزیر اعلیٰ ان کا حق ہے کہ وہ ان کے جو حقوق ہیں ان کو پامالی نہ ہونے دیں۔ تو خواجہ سراؤں کے لیے آج بہت بڑی خوشخبری ہے کہ وہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں کہ ان کو حقوق ملنے لگ جائیں ان کی دہلیز پر، تو وہ عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کریں۔ تو دوسری خبر کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس خواجہ سراء کو کہ جس نے پاکستان کے یہ جو مسائل میں جہاں پر لوگ اپنے بچوں پر اتنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ نہیں پڑھتے، اور وہ خواجہ سراء جن کو تعلیمی اداروں میں ان کے لیے دروازے بند ہیں چھپ چھپا کے یا آنکھیں نیچے کر کے، جس خواجہ سراء نے میں نے اور بھی کافی دیکھے کافی پڑھے لکھے ہوں گے، میں ان کو داد دیتا ہوں، اور اس خواجہ سراء کو داد دیتا ہوں جن نے ماسٹر ڈگری کی اور اس کے بعد انہوں نے PCS کی تیاری کی اور انہوں نے اپلیکیشن دی لیکچرشپ کے لیے، اور اس ادارے نے اس خواجہ سراء فیض اللہ نامی خواجہ سراء ہے اس کے جو کاغذات تھے اس بیس پر ریجیکٹ کیے کہ جو PCS کی جو ویکنسی اب آئی ہیں ان میں مرد اور خواتین کا کوٹا ہے، بھائی مردوں کی اتنی سیٹیں ہیں عورتوں کی اتنی ہیں، تو یہ خواجہ سراء تھا تو خواجہ سراء نہ مردوں میں پاکستان کے شمار ہوتا ہے نہ عورتوں میں، تو اس کے کاغذات اس ادارے نے ریجیکٹ کیے، اور ریجیکٹ کی پیدائش میں اس خواجہ سراء نے نہ کسی چوک چوراہے پر کوئی شور شرابہ کیا، انہوں نے ایک سلجھے ہوئے شہری کی طرح کورٹ کا سہارا لیا، کورٹ میں جا کے انہوں نے اپلیکیشن دائر کی، اور لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ حرکت میں آئی اور انہوں نے اس خواجہ سراء کی سنی، اور لاہور ہائی کورٹ نے فوراً جو PCS کے جو ایگزام ہونے تھے جو انٹرویو ہونے تھے وہ سارے پر پابندی لگا دی ہے، اور اس معاملے کو آگے گورنمنٹ تک ریفر کر دیا کہ اس کا آپ حل بتائیں کہ آپ نے حقوق تو دینے ہیں تو پھر بتائیں کہ ان لوگوں کا کوٹا کتنا ہوگا، کہ یہ اب حکومت کی ذمہ داری ہے کہ یہ جو خواجہ سراء جب اسکولوں میں پڑھیں گے تو ان کی کتنی تعداد میں پڑھ سکتے ہیں کسی ادارے میں، اور جو نوکری کو جو کرائٹیریا ہے تو یہ بھی اب حکومت کو جلد بتانا پڑے گا کہ کسی بھی ایجوکیشن ادارے میں کسی کالج یا یونیورسٹی میں جب یہ اپلائی کریں تو ان کا کتنا کوٹا ہوگا۔ تو یہ اب جو ہے نا گیند ابھی جو ہے وہ
हुकूमत के कोर्ट में कि वो जल्द इनकी नौकरी का जो अब इन्होंने ज़िम्मा उठाया है तो इनका कोटा क्या है, तो इसके बारे में भी हुकूमत जो अपनी पॉलिसी है वो जल्द अज जल्द वाज़ेह करे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इमरान खान साहब इस पर जल्द अमल दरामद करेंगे और जितने भी ख्वाजा हैं अब उनके लिए तालीम के भी दरवाजे खुले हैं, नौकरी के भी दरवाजे खुले हैं, वो पाकिस्तान के शहरी अच्छा शहरी बनते हुए आगे बढ़ें और पाकिस्तान की जो तरक्की है उसमें अपना जो किरदार है वो अदा करें। पाकिस्तान में हमेशा अक़लियतों को तो सारों को हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, सिख, उनको हकूक़ दिए जाते हैं। हमारे कैद मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने कहा था कि हम बरसग़ीर में एक अक़लियत में रहें और हम जब आज़ाद हुए तो हम अक़लियतों को पूरा हकूक़ दें। जब हम अक़लियतों को पूरा हकूक़ देते हैं तो जो हमारी ये पाकिस्तान की जो शहरी जो शुरू से ही पाकिस्तान की शहरी हैं, हमारे मुल्क के शहरी, इनको भी पूरे हकूक़ दे जाए ताकि ये भी अपने मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। तो इमरान खान को जल्दी चाहिए कि इनके जो कोटा है वो जल्द जो है वो जो है बताएं कि इनका कोटा क्या होगा। ये ना हो कि अपोजिशन इनको अपने PDM में ले जाए और ये फिर जो है ना किसी तहरीक का हिस्सा बने। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबा दें ताकि हर नया आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इजाज़त चाहता हूँ नई आने वाली वीडियो तक अपना भी ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।